बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम। नाज़रीन, आप जैसे जानते हैं कि ये अब महीना जो है बड़ा बाबरकत होने वाला है क्योंकि हमारा रमज़ानुल मुबारक आ रहा है। बट जैसे ही रमज़ानुल मुबारक आता है, ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया भी महंगी होती चली जाती हैं। जैसे कि जो चीज़ें हम फ्रूट्स अगर लेना चाहें तो फ्रूट्स महंगे हो जाते हैं, सब्जियाँ लेनी चाहें तो सब्जियाँ महंगी हो जाती हैं, मुर्गी गोश्त कुछ भी हो महंगा हो जाता है। जबकि अगर आप देखें कि जो हम ऐसे मंथ में जो हमारा बाबरकत महीना है जिसमें हर मुसलमान ने रोज़ा भी रखना है, गरीब आदमी भी रोज़ा रखता है, उसके लिए भी ये चीज़ें पहुंच से दूर हो जाती हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे महीने में तो हुकूमत को ऐसे इक़दाम करने चाहिए जहां पर हर आम खास शहरी चीज़ें अफोर्ड कर सके। इस सब पे आज अपने प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में हमारे रिपोर्टर अजमत जजवा मौजूद है, लेकिन हम देखते हैं पहले अपना ये पैकेज। रमजानुल मुबारक के आने से पहले ही महंगाई की नई लहर सामने आ गई। वफाकी इदारा शुमारियात की जानिब से जारी करदा माहाना रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2026 में महंगाई की शरह में 0.39% इजाफा हुआ, जबकि सालाना बुनियादों पर महंगाई 5.80% रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी में माहाना बुनियादों पर जिंदा ब्रायलर मुर्गी कीमत में 16%, गंदम में 10%, टमाटर की कीमत में 7% और आटे की कीमत में 4.8% तक इजाफा हुआ। इसी तरह फलों की कीमतें 2.28%, मसाला जात की कीमतें 2%, जबकि मछली, बेकरी आइटम्स, दाल, खुश्क मेवाजात, खुश्क दूध और गोश्त भी महंगे हुए। दूसरी जानब जनवरी के दौरान प्याज और आलू की कीमतों में 28% तक की कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि मजमूई तौर पर सब्जियां 16.59% सस्ती हुई। चीनी की कीमत में 9.6% और अंडों की कीमत में 6% कमी हुई, जबकि दाल चना, दाल मसूर, दाल माश, बेसन, गुड़, सिगरेट्स के नरखों में भी कमी रिकॉर्ड की गई। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिज़ा किया। अजमत से जानते हैं। अजमत, बताइएगा, जिस तरह अब आप देखें सर उठाने लगी है महंगाई, सिंस आप जानते हैं हम मुसलमानों के लिए ये महीना कितना इंपॉर्टेंट है, तो ऐसे महीने में हुकूमत को ऐसे इक़दाम करने चाहिए कि आम शहरी, खास शहरी, कोई भी हो, एक आसानी से चीजें खरीद सके, एक रोटी खा सके। लेकिन अब ये हालात नजर नहीं आ रहे, अवाम का ये कहना है। आप कैसे देखते हैं इस बात को? बहुत शुक्रिया फजाइल। अच्छा, हमारे यहाँ ऐसा ही क्यों होता है कि जब भी कोई इस्लामी त्यौहार, इस्लामी महीना आने लगता है तो उस वक्त महंगाई जो है वो अरूज पर पहुंच जाती है। खासकर अगर मैं बात करना चाहूँ तो रमजानुल मुबारक की। रमजानुल मुबारक हमारे लिए, हम मुसलमानों के लिए एक बड़ा बाबरकत महीना है। ठीक हो गया। और जिसके अंदर जो है वो रहमतों बरकतों का महीने के अंदर अवाम तो जो है वो बहुत सारे मुखय्यर हज़रात जो हैं वो इसके अंदर अपना कंट्रीब्यूट करते हैं, लोगों को जो है वो रिलीफ देते हैं। लेकिन बात आ जाती है कि महंगाई की। इस महीने के अंदर बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जिसमें अगर हम बात की जाए गोश्त माफिया, इसमें हम बात की जाए अगर हम अपना ग्रोसरी, फलों सब्जियों की, ये सारी चीजें, दालें, ये सब कुछ जो है वो इसी के अंदर आ जाता है। अगर इनके ऊपर रिलीफ नहीं मिलेगा आवाम को, सस्ते बाजार का इनेकाद तो कर दिया जाता है, लेकिन वहां पर भी वो रिलीफ जो एक हकदार तक पहुंचना चाहिए वो नहीं पहुंच पाता। और स्पेशली इस महीने में तो इतना रिलीफ आपको देना चाहिए। सवाब का भी काम है कि हर बंदा रोजा रखे और बस ये लम्हा फिक्रिया है हमारे लिए कि हम बहैसियत मुसलमान, हमारा ये फर्ज बनता है कि कम अज कम, ठीक है बाकी महीनों के अंदर जो भी चल रहा है वो एक अलग मैटर है, लेकिन आप लोगों ने, हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि इस महीने के अंदर खास इकदाम करने चाहिए ताकि हमारी जो गरीब आवाम है, जो मिडिल क्लास तबका है, उस तक रिलीफ पहुंचे। अब देखें बहुत सारी ऐसी महंगाई की सूरत हाल है। अब आलमी इदारा शुमारियात ने इस साल का जो है वो एनालिसिस भी किया है, उसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ जो है वो चीज़ों के बारे में बताया है कि यहाँ पे महंगाई जो है वो किस कदर उसके अंदर इजाफा हुआ है। अगर हम दालों की बात करें, अगर हम गोश्त की बात करें, खास करके ब्रायलर मुर्गी जो है वो इस वक्त 500-600 से ऊपर चली जा रही है। लेकिन अब यही चीज़ें जो हैं, अगर हम रमजानुल मुबारक, अभी थोड़े दिनों बाद जब रमजान आएगा तो रमजानुल मुबारक के अंदर इसकी चीजें और इसका रेट ऊपर चला जाएगा। क्योंकि देखिए फ्रूट चाट बननी है। एक मैं औरत होकर अगर बात करूं कि हम लोगों ने क्या क्या चीजें जिस तरह से अफ्तारी के टाइम पे दस्तरखान पे रखनी होती हैं, तो आप फ्रूट मार्केट में चल जाए, फ्रूट महंगा है। आप सब्जियां आपने कुछ बनानी है, टमाटर महंगे हो जाएंगे क्योंकि आपने चाटों में डालने हैं वगैरह, तो इस तरह की चीजें नहीं, ये सारी चीजें महंगी हो जाती हैं और ये इनके ऊपर गवर्नमेंट को भी एक्शन लेना चाहिए। जो हमारे इदारे हैं, जिस तरह से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब सीएम साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन उनको चाहिए कि आवाम को रिलीफ भी तो पहुंचे। आप लोगों ने प्रोजेक्ट बना लिए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे रमजान बाजार का इनेकाद कर दिया जाता है, लेकिन कंट्रोल नहीं होता वहां पे, वहां के उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं होता।
अब बहुत सारे ऐसे इश्यूज भी मैंने देखे हैं कि जो रमजान पैकेज मिलता है गरीब आवाम को, उन एक पैकेज बनाया जाता है हर साल रमजान के अंदर, और मैंने ऐसे भी देखे हैं लोग जिन्होंने वो पैकेज, जो इदारे जो हमारे गवर्नमेंट के इदारे हैं, जिस तरह से एसी साहिबान हो गया, डीसी का अमला हो गया, उनके जो साथ अमला होता है उन्होंने अपने स्टोर रूम के अंदर उसको जो है महफूज किया होता है अपने लिए, बजाय कि वो किसी गरीब तक पहुंचे, वो उन तक महदूद रह जाता है। और बहुत सारी ऐसे भी केसेस सामने आए ही लोगों के पास हो जाता है, वो एक्सपायर हो जाता है, वो वहां वो खुद भी नहीं इस्तेमाल करते और आगे भी नहीं पहुंचाते। तो ये एक बड़ी जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त बात है। ऐसे लोगों के खिलाफ भी क्रैकडाउन होना चाहिए, जो ऐसा माफिया ग्रुप है उनके खिलाफ भी क्रैकडाउन होना गवर्नमेंट को चाहिए, ताकि ऐसे लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए और उनको इबरत का निशान बनाया जाए। लेकिन अजमत, अगर मैं बात करूं हुकूमती अदादोशुमार की, तो आप देखिए हुकूमत के अदादोशुमार कुछ और बता रहे हैं, अवाम का ये मानना है कि हालात इसके बरक्स बहुत ज्यादा खराब है, ठीक हो गया, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, अवाम को जो रिलीफ पहुंचेगा तो अवाम उसके सेटिस्फाइड होगी। जब अवाम को रिलीफ ही नहीं पहुंचेगा तो आप बेशक अदादोशुमार के अंदर जो मर्जी लिखते रहें, अदादोशुमार में आप उसको चला दें कि जी महंगाई की शरह नीचे आ गई है, अवाम तक अगर रिलीफ नहीं पहुंचेगा तो वो महंगाई की शरह नीचे आने उस पर कोई फायदा नहीं। लेकिन जिस तरह इन्होंने पीरा फोर्स बनाई है, आप देखें पीरा फोर्स के टाइम पे उनकी जो हेड है सलमा साहिबा, उन्होंने टमाटरों के रेट को भी कम किया, चीनी को भी जरा नीचे लेकर आई। अब उनके लिए टास्क ये है कि रमजान में इसको किस तरह मैनेज करेंगी। बात ये आ जाती है कि रमजान मुबारक के अंदर हमारे पूरे साल के अंदर कमाई इतनी ज्यादा नहीं होती जितने बिजनेसमैन हमारा तबका है वो रमजान मुबारक में कमाई करता है। तो ये कितनी जो है वो हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान होने के नाते हम रमजान मुबारक में रेट जो है वो ज्यादा कर देते हैं। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा अजमत ये बताऊं कि मैंने ओवरऑल जब भी देखा है, कभी कोई मुसीबत आ जाए, कोई खुदाई आफत आ जाए, कोई भी आ जाए, सैलाब आ जाता है, जिस तरह कभी कोई मसला आ जाता है, लेकिन इस तरह की जब चीजें होती है ना तो लोग इस पे बिजनेस शुरू कर देते हैं। तो क्या अगर आप उस वक्त टेंट ढूंढना शुरू करेंगे तो आपको टेंट नहीं मिलेंगे, वो भी आपको ब्लैक में मिलना शुरू हो जाएगा। आप चीनी का भी इस तरह मसला हो जाता है, बहुत सारे इस तरह के मसाइल हो जाते हैं। लोगों को ये बात फिर हम अपने आप कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हाँ जी, और हमारे अंदर वो मुसलमानी का जज्बा इस कदर बढ़ जाता है कि हम सोशल मीडिया के ऊपर वो लोगों को रिलीफ देने की खातर जो है वो पैकेज बना के टेंट दिए जा रहे होते हैं सिर्फ मीडिया के ऊपर, लेकिन अंदर खातर जो चीजें चल रही होती है। अब नेचुरल डिजास्टर एक हिस्सा है, हमारी लाइफ का हिस्सा है, उसके अंदर अब सैलाब की अगर हम बात करें तो बारिशों के अंदर कहत साली भी हो जाती है, बारिशें ज्यादा होने की वजह से सैलाब भी आ जाता है, लेकिन ये चीजें एक अलग मैटर होता है। लेकिन उसके बाद अगर जब इस तरह की चीजें, जब इस तरह के हम इश्यूज को सामना करते हैं तो हमारी गवर्नमेंट जो है वो गवर्नमेंट के इदारे मुतहरक होते हैं जो कि इनके ऊपर काबू पाते हैं, और जब तक वो इनके ऊपर काबू नहीं पाएंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। आप देखें सीएम साहिबा या हमारे जो ऊपर जो डीसी साहिबान है, एसी साहिबान है, अगर किसी भी महकमे के जो हेड हैं वो तो एक मतलब अपना काम कर रहे हैं, लेकिन उनके साथ जो नीचे अमला होता है वो वहां पे जो रिपोर्ट उनको दे रहे होते हैं वो नेगेटिव दे रहे होते हैं, वो मतलब किस तरह से आगे से ही रिपोर्टें जो है वो गलत पहुंच रही होती हैं। अब देखिए आप ऊपर जो इक्तिदार में बैठा हुआ है, जो ऊपर वाला बंदा बैठा है उसने नीचे वाले से रिपोर्ट लेनी है, नीचे वाले ने उससे नीचे वाले से रिपोर्ट लेनी है। जब आपको एक स्टेप बाय स्टेप आपको वो सारी जो रिपोर्ट है वो गलत मिलेगी तो आप क्या करेंगे? तो इसके ऊपर वो एक मुझे शेर याद आ रहा है कि जाहिल को अगर जहिल का इनाम दिया जाए, इस हादसा वक्त को क्या नाम दिया जाए, मैं खाने की तौहीन है ये रिंदों की हतक है, कम ज़र्फ के हाथों अगर जाम दिया जाए। जब आप लोग इस तरह के लोगों के साथ जो है वो उनको हिस्सेदार बनाएंगे, उनको आप कंट्रोल देंगे, जो आपको रिपोर्ट ही गलत दे रहे हैं तो उनके खिलाफ फिर उसके बाद क्या होगा, वो रिलीफ, वो सारी चीजें वो कागजों में रह जाएंगी। तो अजमत, प्राइस कंट्रोल के इदारे क्यों नाकामी के शिकार हैं, क्या वजह है? प्राइस कंट्रोल के इदारे देखें, करप्शन जो है ना, करप्शन जब तक करप्शन खत्म नहीं होगी हमारे मुआशरे से, उस वक्त तक ये इदारे जो हैं वो इस तरह से ही काम करते रहेंगे। बहुत सारे ऐसे करप्शन को खत्म करने के लिए तो उन्होंने पीरा फोर्स बनाई है, तो वो लेकिन काम नहीं कर रही। नहीं, पीरा फोर्स काम कर रही है, हर डिपार्टमेंट का अपना काम है। अब पीरा फोर्स हर जगह पे पहुंच के करप्शन तो नहीं खत्म कर सकती। इसके लिए हमारी खुद भी जिम्मेदारी है कि हम इस चीजों को देखें, खास करके रमजान मुबारक के अंदर जो रेट ज्यादा हो जाते हैं, बिल्कुल जब रेट ज्यादा हम कर देते हैं, हम कहते हैं जी हमें वहां से चीज महंगी मिली है, हम आगे भी महंगी देंगे। और भाई जब आप देख, गवर्नमेंट ने एक रेट मुख्तस कर दिया है, गवर्नमेंट का, मैं दूसरा आपको बताऊं कि इस वक्त जो गोश्त का रेट है वो 800 रुपए है, 800 850 बीफ का रेट है, लेकिन मार्केट के अंदर वो वही गोश्त जो है वो 1200 से 1300
نہیں 1200-1300 بالکل نہیں ہے. جس سے ہم گوشت لیتے ہیں وہ تو قیمہ 1500 کا دیتا ہے. دیکھیں قیمہ کا الگ ریٹ ہوتا ہے, جو ہڈی والا ہوتا ہے اس کا الگ ریٹ ہوتا ہے. مطلب یہ چیز چل رہی ہے, اپنی مرضی سے دے رہے ہیں نا. کوئی جو گوشت فروش ہے وہ 1200 دے رہا ہے, کوئی 1300 میں دے رہا ہے, کوئی 1500 میں دے رہا ہے. اب مٹن کا جو ریٹ ہے وہ ہے 1500, لیکن مارکیٹ میں آپ کو 2500-2600 ملے گا. اب یہ یہاں پہ ادارے ہمارے کہاں ہیں, وہ کیوں نہیں ایکشن لیتے ان لوگوں کے خلاف؟ ایسے لوگوں کے خلاف ایکشن لینا ضروری ہے, کیونکہ ہمارے اب برائلر اگر آ جا کے بچتا ہے وہ برائلر کا گوشت ہے, اور وہ بھی ہماری غریب عوام سے, ہمارے مڈل کلاس طبقے سے دور ہوتا جا رہا ہے. تو ایسی چیزوں کے اوپر کنٹرول کرنا ہماری گورنمنٹ کی دوسرا اس وقت ضرورت ہے. ان کو چاہیے کہ اس کو کنٹرول کیا جائے تاکہ آنے والے دنوں میں ریلیف جو ہے وہ ہر غریب تک, ہر مڈل کلاس طبقے تک وہ پہنچ سکے. آپ دیکھیں کہ ہاں ہمارے ہاں ایسا ہوتا ہے کہ اب پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا ہے, لوگ جو ہے 50-100 روپے کا پیٹرول ڈلوا رہے ہوتے ہیں. اب لوگوں کے پاس 2 وقت کے کھانے کے پیسے نہیں ہیں, لوگ جو ہیں بیچارے فری کے کھانے کے لیے درباروں کے باہر کھڑے ہیں, لوگ جو ہے فاؤنڈیشنوں کے باہر کھڑے ہیں, فری جہاں پہ لنگر تقسیم ہو رہا ہے وہاں پہ لائنیں لگا کھڑے ہیں. اب وہ بیچارے کیا کریں؟ اب ایک وقت کا کھانا پورا کرنا اس وقت پاکستان کے اندر مشکل ہوا پڑا ہے. اب لوگ وہ صدقہ خیرات کی لائنوں میں لگے ہوئے آپ کو صدقہ خیرات کی لائنوں میں لگے, کتنی شرمندگی والی بات ہوتی ہے. اور کچھ وائٹ کالر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بیچارے اس کام کے بھی اندر بھی نہیں وہ جا سکتے. تو اس لیے ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے ہماری گورنمنٹ کو, تاکہ ایسا نہ ہو کہ آنے والے دنوں کے اندر یہی لوگ بیچارے جو ہیں وہ زندہ جو ہے وہ اپنی موت کے لیے جو ہے اپنی موت کا انتظار کریں. تو ان کو جو ریلیف دینا یہ گورنمنٹ کی فرسٹ پریورٹی پہ ہونا چاہیے, تاکہ آنے والے دنوں میں ان کو ریلیف ملے. خاص کر کے ہمارے جو اسلامی تہوار ہوتے ہیں ان کے اوپر ایک خاص پیکج ہونا چاہیے تاکہ مسلمانوں کو, مطلب ہر غریب اور امیر کو ریلیف ملے. اور رمضان بازار بنانے سے ریلیف نہیں ملتا. آپ ہمارے باقی مسلم ممالک دیکھ لیں, وہاں پر سب کتنی آسانیوں سے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں, لوگوں کو کھانا بھی مل رہا ہے, سب کچھ فری سستا. آپ سعودی عربیہ دیکھ لیں, کتنے بڑے دسترخوان بچ جاتے ہیں. وہاں کا نظام تو ہم لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے وہاں کا نظام بہت اچھا ہے, کیونکہ وہ جب بھی کوئی اسلامی تہوار آتا ہے, جس طرح سے رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے, تو اس کے اندر وہ ریٹ اپنے نیچے کر دیتے ہیں, وہ کافی کمی اس کے اندر ڈسکاؤنٹ لگا دیتے ہیں, تاکہ وہ ہر بیچارہ غریب جس نے روزے رکھنے ہیں, دیکھیں روزے تو ہر مسلمان پر فرض ہے, وہ چاہے امیر ہے چاہے غریب ہے, تو غریب کو بھی وہ سیب کھانے کا, غریب کو بھی وہ موقع مل جائے تو فروٹ کھانے کا اس کے بھی حصے میں ہو. چلو پورا سال نہیں, اس ایک مہینے میں مل جائے. اسی ایک مہینے کے اندر ہی ان کے جو ہمارے ہاں فروٹ فروش ہوتے ہیں ان کی تو وہ عیدیں ہوتی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وجہ ہے وائے رمضان سے پہلے ہی مہنگائی میں کیوں اضافہ ہو جاتا ہے, اور حکومت ایسے کیا اقدامات کر رہی ہے اس پرائس کو کنٹرول کرنے کے لیے؟ یہ ہماری بدقسمتی ہے. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس مہینے کے اندر اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں. ہماری گورنمنٹ کو چاہیے سب سے پہلے تو یہ کہ ایک پلان سیٹ کیا جائے کہ اگر ہم گورنمنٹ ہر سال ریلیف دیتی ہے, نو ڈاؤٹ, یہ نہیں ہے کہ مطلب ریلیف نہیں دیتی, گورنمنٹ ریلیف دیتی ہے, لیکن وہ ریلیف کہاں مل رہا ہے, کہاں جا رہا ہے, کس بندے کے پاس پہنچ رہا ہے, ان بندوں کے خلاف چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے. اب جس طرح سے لاسٹ ایک واقعہ پیش آیا کہ وہ ایک ماں اور بیٹی جو ہے وہ گٹر کے اندر گرنے کے بعد, اب دیکھیں سی ایم صاحبہ کو جو رپورٹ دی گئی تھی وہ ساری غلط رپورٹ دی گئی تھی. بعد میں جب ان کے سامنے انکشاف ہوا کہ یار یہ تو ہمیں سخت ایکشن لیا, بڑی اچھی بات ہے, اور میں اس کے اوپر جو ہے وہ ان کو یہ شاباش دینے کے مستحق ہے کہ انہوں نے بڑا اچھا اقدام کیا ہے, اور ہونا بھی چاہیے. خوش ہے اس ڈیسیژن سے, انہوں نے بڑا اچھا ڈیسیژن لیا ہے اس کے بعد. میں بھی مریم نواز صاحبہ سے ایک اور جو ہے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کائنڈلی یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہمارے لیے باعث برکت کا مہینہ ہے, اس مہینے کے اندر بھی عوام کو ریلیف پہنچے. جو آپ لوگ رمضان بازار کا ایک پیکج بناتے ہیں, یا جس طرح سے جو پیکجز جو ریلیف گورنمنٹ لوگوں کو دیتے ہیں, تو ان کے خلاف جو ہے جو لوگ اس میں کرپشن میں ملوث ہوتے ہیں, جو لوگ اگر کرپشن کا بازار گرم کیا ہوتا ہے, ان کو پکڑیں. جب تک آپ ان کو نہیں پکڑیں گے تب تک یہ حالات, یہ ایک سسٹم, یہ جو ایک روڈ میپ آپ نے دیا ہوا ہے اس کو ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو نیچے والے عملے کو پکڑیں, ان کو پکڑ کے آپ جب تک عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے تب تک اس طرح سے نہیں ہوگا کام. جو اوپر ہمارے عملہ بیٹھا ہوا ہے ان کا بھی رگڑا ضروری ہے, اس طرح سے ابھی مریم نواز صاحبہ نے لگایا ہے رگڑا, اور بڑی اچھی بات ہے. تو اس طرح سے ہی جب تک آپ لوگ اس کو موومنٹ کرتے رہیں گے, اداروں کو اندر جو ہے وہ آپ دیکھتے رہیں گے, اپنے خفیہ آپ بندے بھیجیں, آپ دیکھیں وہاں پہ کنٹرول دیکھیں
کیا ہو رہا ہے, کس اب طرح سے چل رہا ہے. ریسنٹ اب جو ہمارا ماشاءاللہ سے رمضان آ رہا ہے تو اس کے لیے جو پیکیجز انہوں نے اناؤنس کرنے ہیں تو کوئی اس کے ابھی تک آپ کے سامنے کوئی خبر آئی ہے؟ ابھی پیکجز کی لسٹ باقاعدہ طور پہ شائع نہیں ہوئی, لیکن اس کے لیے جو پلان بنایا گیا وہی سستا رمضان بازار, سستا رمضان بازار بنائے جائیں گے جس کے اندر ریلیف ملے گا. تو وہ کہاں ہوں گے بازار؟ لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ فضائل, عوام سستا رمضان کے اندر خرید و فروخت کرتی ہے, لیکن جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں باہر بھی یہی ریٹ مل رہا ہے, اندر بھی یہی مل رہا ہے, اگر 10-20 روپے کا ان کو اگر کم ملتا ہے تو یہ ریلیف نہیں ہوتا 10-20 روپے. تو اس کے اوپر خاص اقدامات کریں. اس سال رمضان المبارک میں مریم نواز شریف صاحبہ سے جو ہے وہ خاص اپیل کرتے ہیں کہ ان کے لیے خاص پلان بنایا جائے تاکہ ریلیف ہر گھر تک پہنچے, ہر مڈل کلاس تک, ہر غریب تک, ہر اپر کلاس, مطلب ہر طبقہ تک جو ہے وہ ریلیف پہنچنا چاہیے. جو آٹا, گھی, چینی, یہ جو مین ہمارے انگریڈینٹس ہیں ایک غریب آدمی کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ظاہر بات ہے وہ شربت لے کے تو نہیں بنا سکے گا, وہ چینی بھی گھول کے پی لے گا, آٹا ایک اہم چیز ہے, تو اس پہ بھی کوئی سبسڈی دے رہی ہے گورنمنٹ؟ لوگ ہمارے رمضان المبارک کے اندر روزہ افطار کرنے میں نمک کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ایک ثواب کے طور پر نمک استعمال کیا جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ ان کے پاس وہ کھجور کے پیسے نہیں ہیں, کھجور کے پیسے نہیں ہیں ان کے پاس وہ ملک شیک بنانے کے پیسے نہیں ہیں, ان کے پاس جوس بنانے کے پیسے نہیں ہیں, فروٹ چاٹ بنانے کے پیسے نہیں ہیں, کیونکہ اگر پیسے ہیں بھی تو ان کی استطاعت سے وہ زیادہ ہے. تو بات یہ آ جاتی ہے تو ان لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے. اب دیکھیں ایک رپورٹ کے مطابق جو ابھی رپورٹ عالمی ادارہ شماریات نے جاری کی ہے, اس میں زندہ برائلر مرغی قیمت میں 16% اضافہ ہوا ہے, گندم 10%, ٹماٹر جو ہے وہ 7%, آٹے قیمت میں 4.8% تک اضافہ ہوا ہے. اسی طرح اگر پھلوں کی قیمتوں میں بات کریں تو 2.28%, مسالہ جات کی قیمتوں میں 2% بڑھی ہیں. اب یہ سارے آئٹمز وہ ہیں جو کہ روزمرہ زندگی میں استعمال ہوتے ہیں, ڈیلی ہمارے لیے ضروریات زندگی ہے. تو ان چیزوں کے اوپر کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا؟ اب جو اگر ہم اس کی مہنگائی کی شرح تو کنٹرول کر رہے تھے, مہنگائی کی شرح کی اگر ہم بات کریں تو جنوری کے اندر جو ہے وہ 0.39% تھی, جبکہ اضافہ ہوا اس کے اندر, اضافہ ہونے کے بعد وہ 5.80% ریکارڈ کی گئی ہے. اور ابھی مزید ہوگا جیسے ہی روزے سٹارٹ ہو جائیں, مزید ہوگی. اسی لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کو خاص پلان بنانا چاہیے, اس کے اوپر اسٹریٹجی بنائیں تاکہ کم از کم اگر ویسے ریلیف نہیں عوام کو ملتا تو رمضان المبارک کے اندر تو ریلیف ملے, تاکہ وہ ہماری بیچاری عوام جو ہے وہ اس کے اوپر چیزیں خرید کے اپنے رمضان المبارک کو جو ہے وہ اچھی طرح گزار سکے. اب اس کے اندر اگر ہم بات کریں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو زیادہ کیا گیا ہے. ہم خشک دودھ کی بات کریں, ہم خشک میوہ جات کی بات کریں, خشک میوہ جات تو بیچارے مڈل کلاس سے بھی دور ہو گئے ہیں, اب اتنے مہنگے ہو گئے ہیں. گوشت جو ہے وہ اس کا ریٹ زیادہ ہو گیا. دوسری جانب اگر ہم بات کریں تو جنوری کے دوران پیاز آلو قیمتوں میں 28% تک کمی ہوئی ہے. کچھ چیزیں ہیں جو کم ہوئی ہیں. پیاز کا ریٹ پہلے اوپر گیا تھا, لیکن ٹماٹر بھی کم کیا, ٹماٹر بہت اوپر چلا گیا تھا, 500 پلس تک چلا گیا تھا ٹماٹر کا ریٹ, لیکن اس کے بعد وہ بارڈر بند ہونے کی وجہ سے, کیونکہ ایکسپورٹ امپورٹ جو ہے وہ کمی کی وجہ سے بہت سارے مسائل سامنا ہوا. اچھا, اس کے ساتھ ایک لنک جو ہے نا ہمارا ایک اور جو طبقہ ہے وہ ہے کسان طبقہ. کسان کو جب تک ریلیف نہیں ملے گا, کسان کے ساتھ جب تک کوئی پیکج نہیں ان کو دیا جائے گا, تب تک یہ چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہیں گی, کیونکہ ان کے لیے پیکج بہت ضروری ہے. اب کسان, اب میرے ایسے جاننے والے دوست ہیں, انہوں نے آلو کی فصل کاشت کی. جب آلو کی فصل کاشت کی تو اس کے بعد ریٹ جو ہے وہ بہت کم ہو گیا. ابھی آلو کا ریٹ کم ہے, عوام کے لیے تو بالکل ٹھیک ہے. اب بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں, اب آگے پتہ چلے گا نا رمضان میں کیا ہوتا ہے. اب وہ آلو کا ریٹ چنا چاٹ بنائیں گے یا کوئی سالن بنائیں گے آلو کا, تو جب آلو مہنگا ہوگا تو کیسے بنائیں گے؟ بس یہی چیز ہے نا, یہ پتہ چلے گا اس وقت کہ کتنا ریلیف دیا گیا گورنمنٹ کی طرف سے. میں یہ کہتی ہوں چلے باقی منتھس میں جو بھی یہ کہہ رہے ہیں, بٹ ایسا جو مہینہ ایک اتنا بابرکت مہینہ ہے, پاک مہینہ ہے, اس میں ہر غریب آدمی کی بھی پہنچ سے دور چیزیں نہیں ہونی چاہیے. مطلب ہر بندہ چلو اسی مہینے میں انجوائے کر لے, بالکل اتنا تو ہونا چاہیے. بالکل اس طرح ہے. اس میں وفاقی ادارہ شماریات نے جو 2025 سے 2026 کے دوران مہنگائی کی اوسط شرح انہوں نے کہا ہے کہ 5.24% رہی ہے. مطلب یہ اضافہ ہوا ہے, کمی نہیں اس کے اندر ہوئی. تو اس کے اندر کمی کس طرح سے ہوگی؟ کمی لانے کے لیے ہمارے گورنمنٹ کے اداروں کو اس کے اوپر ڈیسیژن لینا پڑے گا, سوچنا پڑے گا, کوئی اسٹریٹجی پلان جو ہے وہ اتھینٹک بنانا پڑے گا تاکہ وہاں تک ریلیف پہنچ سکے. اب اس کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جس طرح سے سبزی, دالیں, آٹا, گوشت وغیرہ کی قیمتیں جو ہیں وہ جب بڑھتی ہیں تو مہنگائی ظاہری بات ہے اسی کے اوپر ہی اثر ہوتا ہے, اسی کے اوپر ایک ہر بندہ جو ہے منحصر کرتا ہے. تو اگر بارش آ جاتی ہے یا کوئی اس طرح کے خدشات آ جاتے ہیں, نیچرل ڈیزاسٹر آ جاتے ہیں, تو وہاں پر مہنگائی
ऊपर चली जाती है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर किसी किसान ने कोई सब्जी काश्त की हुई है, कोई फसल काश्त की हुई है, तो वो बारिश की नजर हो जाती है, सैलाब की नजर हो जाती है, या कैश साली की नजर हो जाती है, वहां पे आके इफेक्ट तो पड़ता है। लेकिन आप उसका एक धनिया देखे ना, एक धनिया जो आपको वो सामान के साथ ही, सब्जियों के साथ ही दे देते हैं, ठीक हो गया, लेकिन ऐसे मौकों पर अब उसकी भी अलग एक रेट निकल आता है। अब वो आपको रमजान मुबारक में नहीं मिलेगा आपको फ्री में, ये पहले होता है कि मतलब रमजान से पहले तो आपको दे देते हैं, वो थोड़ा सा साथ धनिया डाल के देते थे, उसकी भी एक अलग रेट निकलेगा, अलग रेट निकलेगा। तो ये चीजें इनको, ये छोटी छोटी चीजें जब बड़ी बनती है ना, तो एक बड़ा बोझ बन जाता है अवाम के ऊपर। लेकिन अजमत, ऐसे में भी आप जब सब्जी वाले से कहते हैं तो वो कहता है बाजी ऐसी की करिए, पिछो इतना महंगा मिल रहा है, ठीक हो गया। अब इनके ऊपर जो बिजनेस टाइकून्स बड़े बड़े जो मतलब बैठे हुए बंदे, जहां से सप्लाई इनको आती है, वो ही इनको बेचारों को महंगा देते हैं, तो ये बेचारे क्या करें? नहीं, ये भी एक बहुत बड़ा माफिया ग्रुप है, इस तरह का एक बहुत बड़ा माफिया ग्रुप है। मंडी के अंदर बहुत सारे ऐसे एजेंट्स माफिया हैं जो कि जिन्होंने एक अपना रेट निकाला होता है। अब वहां पे आप मंडी की सूरत हाल देखें तो वहां पे आपको कुछ और नजर आ रहा होता है। जब आप मार्केट में जाते हैं, अच्छा यहाँ पे जो रेट लिस्ट जारी होती है ना, रेट लिस्ट के अकॉर्डिंग कोई चीज भी फरोख्त नहीं हो रही होती। अब जब आप लोग जाएंगे, आप अब देखेंगे रेट लिस्ट उन्होंने अवेजा तो की हुई है, आप देखें अगर फॉर एग्जांपल उसके सेब का रेट 450 रुपए किलो लिखा हुआ है, तो आपको वो 450 वाला एक छोटा सेब पड़ा होगा, वो आपको मतलब कि जो एक सी क्लास कैटेगरी का सेब है वो आपको मिलेगा जी 450 रुपए। जो हाई क्लास कैटेगरी का उसका रेट नहीं लिखा होगा, वो वहां पे आपको मिल जाएगा 500-600 रुपए। लेकिन ऐसा भी मेरा एक इत्तेफाक हुआ था अजमत, मैंने उस रेडी वाले को पूछा, मैंने कहा एक तो तुमने प्राइस लिस्ट नहीं लगाई हुई ना, रेट लिस्ट एक दफा एक सख्ती की थी इन्होंने कि लिस्टें आपकी साथ लगी हुई होंगी, उन्होंने नहीं लगाई हुई थी। तो कहते हैं जी, मैंने कहा जी क्यों नहीं लगाई आपने लिस्ट? तो जी हम उस लिस्ट को फॉलो नहीं करते क्योंकि हमें ऑलरेडी पीछे से चीजें महंगी मिल रही हैं। जब आपको चीजें ही महंगी मिल रही है तो आप कैसे, मतलब आपको रेट लिस्ट ही पीछे से महंगी मिल रही है तो आप कैसे उसको मैनेज करोगे ना? ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, करना भी चाहिए। पीछे से क्या पीछे तो वो कोई अफगानिस्तान से लेके खुद आ रहा है वो बंदा, उसने तो मंडी से लेके आए ना। क्या मंडी के अंदर चेक एंड बैलेंस नहीं है? मंडियों के अंदर चेक एंड बैलेंस है, लेकिन इदारे हमारे कुछ बात ये आ जाती है कि हमारा जो गवर्नमेंट का अमला है जिन्होंने चेक एंड बैलेंस मंडियों के अंदर रखना है, सब्जी मंडी के अंदर, फ्रूट मंडी के अंदर जिन्होंने ये चेक एंड बैलेंस डीसीज, एसीज, ये फील्ड में आके, अब एसी खुद आके वहां पे राउंड क्यों नहीं करते, डीसी खुद आके क्यों नहीं वहां पे देखता? तो बात ये है कि जब तक हम खुद उसको चेक एंड बैलेंस नहीं रखेंगे, खुद वॉच नहीं करेंगे, तब तक ये चीजें आगे गरीब तक नहीं पहुंच सकेंगी, वो उस बंदे तक, पाकिस्तानी अवाम तक वो रिलीफ नहीं पहुंच सकेगा। तो हर बंदा अपनी मनमानियां कर रहा है, अपनी मर्जी से रेट बना रहा है, लिस्ट बनाई हुई है, और लिस्ट अगर अवेजा भी की हुई है तो उसको फॉलो नहीं किया जा रहा। तो ये एक कानूनी तौर पर जुर्म है। इस जुर्म से निकलने के लिए हमारे गवर्नमेंट को मुतहरक होना पड़ेगा ताकि अवाम को रिलीफ पहुंच सके। अब रमजानुल मुबारक के अंदर इस तरह के इक़दाम बहुत जरूरी हैं ताकि हर जो है वो बंदे तक रिलीफ पहुंचना उसका हक है। और ये हक जो है वो सिर्फ कुछ चीजों में नहीं है, तमाम चीजों के अंदर डिस्काउंट होना चाहिए, जिसमें गोश्त हमारे रोजमर्रा इस्तेमाल में है, दालें, सब्जियां, आटा, गंदम, ये सारी चीजें जो हैं वो उसके लिए उसके ऊपर रिलीफ होना चाहिए। अब आप देखें ना, अगर गवर्नमेंट इनको आटा, जिस तरह आटा के एज अ रिलीफ देती है ना गरीब आदमी को, आपने देखा होगा रमजान में ये इनको रिलीफ मिलता है, ठीक हो गया। अब उस रिलीफ में भी वो इतनी लंबी लाइनें होती हैं कि उसमें भी वो फेवरेटिज्म भी चल रहा होता है, और गरीब आदमी पूरी पूरी रात वहां पर बैठ के इंतजार कर रहा होता है कि जी मुझे मिल जाए। देखिए ये चीजें भी तो नहीं होनी चाहिए, इसका भी इनको कोई लायामल इस तरीके से निकालना चाहिए कि हर बंदे को मिल जाए और वो जाता जाए। इसके लिए अब देखिए नादरा का रिकॉर्ड आप लोगों के पास है, बहुत सारी ऐसी आप बहुत सारे इन्होंने आईडी कार्ड का सिस्टम है, तो ये रिकॉर्ड गवर्नमेंट के पास होना चाहिए, और गवर्नमेंट के पास है भी रिकॉर्ड। अब उनको वहां पे जाके आप महलों के अंदर, गली के आप वहां पे जाएं, इलाकों के अंदर आप देखें वहां पे कौन से ऐसे मुस्तहिक अफराद हैं जिनको ये रिलीफ मिलना चाहिए, जो वाकई डिजर्विंग है। अब होता ये है, बहुत सारे ऐसे भी पॉइंट्स सामने आए हैं कि इलाके के अंदर जो यूनियन काउंसिल का बंदा है उसको दे दिया जाता है। अब वो यूनियन काउंसिल का बंदा खुद ही अपने हड़प कर लेता है, आगे तो बंदों को मिल ही नहीं रहा होता। ये बात है, वही तो खराबी पैदा होती है। ये बात है, इन लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन होना चाहिए। आप उनके अपने घर देखेंगे जाके, उन्होंने वो सारा स्टोर किया होता है, अपने खास बंदों को नवाजते हैं, अपने खास बंदों को नवाजते हैं, उनका घर जरूर भरा हुआ होता है, इस तरह। गरीब को जब तक रिलीफ नहीं पहुंचेगा तो गरीब तो आवाज उठाएगा ना, वो क्या आवाज उठाएगा, वो रोएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, लेकिन उसकी आवाज सुनने वाला कोई नहीं होगा। तो जब तक इन लोगों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई नहीं होगी, यूनियन काउंसिल वाले जा रहे हैं, जो नीचे वाला तबका है, जो अपने बंदों को नवाजते हैं। अब जिस तरह से मैंने पहले आपको बताया कि वही चीजें, वही आटा जिसकी हम बात कर रहे हैं, वही जो रमजान पैकेज
جو دیے جاتے ہیں لوگوں کو گھر پہ گھر پہنچائے نہیں جاتے, لائنوں میں لگ کے جو لوگ لیتے ہیں. اب وہ چیزیں, وہ آٹا, وہ گندم, وہ چینی سٹور روم میں پڑی ہوتی ہے, وہ ایسے ایک سالوں تک وہ پڑی رہتی ہے اور گل سڑ جاتی ہے, جو کہ ایک حقدار تک نہیں پہنچ پاتی. اس سے بہتر نہیں ہے لوگوں کے پیٹوں میں چلی جائے. تو یہی تو مسئلہ ہے نا, یہی جب یہ سرکل جو ہے, یہ چین جب ٹھیک نہیں ہوگی, پوری چین ہے نا یہ. اچھا, یہ بھی ایک سسٹم ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کی نظروں سے بھی گزرا ہوگا, کہ جب کوئی ایسی سیاسی شخصیت یا کوئی سرکاری افسر نے وزٹ کرنا ہوتا ہے تو تب اتنا اچھا ماحول بنا دیں گے کہ وہ کہے گا ویری ویل ڈن, بہت اچھا کام یہ لوگ کر رہے ہیں. اب ان کو کیا پتا کہ ان کے جانے کے بعد وہ عوام کو نہیں ملے گی. بس یہی ایسے لوگوں کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. لیکن میں امید کرتی ہوں عظمت, کیونکہ اس دفعہ پیرا فورس بھی ہے اور کافی ساری بہت سارے ایسے ادارے میں آ گئی ہیں. مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اقدامات بہت اچھے کر رہی ہیں, اور پیرا کو جو ہیڈ کر رہی ہیں سلمیٰ صاحبہ, وہ بہت اچھے انہوں نے پروجیکٹس جو ہے وہ لانچ کیے ہیں. لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ ان کو واچ بھی رکھیں. اب جس طرح سے اب لاسٹ ٹائم انہوں نے واچ کیا تو پتا چلا ہے کہ اس طرح سے کرپشن ہوتی ہے, اس طرح سے جو ہے وہ جھوٹی خبریں, جھوٹی افواہیں ہم تک پہنچتی ہیں. تو ایسے لوگوں اپنے ادارے ہیں نا ان کے, انہوں نے خود اپنے نمائندے ہیں, اپنے نمائندگان کو واچ کرنا بہت ضروری ہے, ان پہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ جب تک کنٹرول نہیں کیا جائے گا تو سرگرم مافیا اس طرح سے رہے گا. بالکل ایسے ہی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. نہیں تو کوئی ایسا آپ کی نظر سے چیز گزری ہو حکومتی, جو ہنگامی کوئی پلان انہوں نے بنایا ہو اس مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے, ایک دم سے مینج کرنے کے لیے؟ پلان تو دن بدن جو ہے وہ بنائے جا رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح سے اس کو نیچے لایا جائے, لیکن ابھی تک وہ ریلیف جو پیٹرول کی اگر ہم بات کریں تو پیٹرول جو ہے وہ 250 سے نیچے تو آ ہی نہیں رہا, اوپر ہی جا رہا دن بدن. اب اچھا, اس میں ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے, جو لوگ اب اس کا بھی مہنگائی کے ساتھ آ جاتا ہے, جو سبزی فروش ہے, پھل فروش ہے, جو جس نے دکان بنائی ہوئی ہے, جو بھی مطلب کہ سٹور جنہوں نے بنائے ہوئے ہیں, اب وہ کہتے ہیں جی پیٹرول مہنگا ہے, ڈالر مہنگا ہے, اس وجہ سے ہم جی چیزیں مہنگی دے رہے ہیں. وہ یہ بھی تو کہتے ہیں نا ہمارے پیچھے سے چیزیں مہنگی مل رہی ہیں. بالکل, بجلی مہنگی ہو گئی ہے, بل زیادہ, نو ڈاؤٹ, یہ ان کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. اب بات یہ آ جاتی ہے کہ وہ پیٹرول کی قیمت, وہ الیکٹریسٹی بجلی کی قیمت, وہ گیس کی قیمت, ان قیمتوں کے اوپر بھی گورنمنٹ جو ہے وہ پلان بنائے تاکہ یہ قیمتیں نیچے آئیں. جب یہ قیمتیں نیچے آئیں گی آٹومیٹکلی ہماری انڈسٹری تباہ برباد ہوئی ہیں, اسی وجہ سے ہوئی ہیں. جو مینوفیکچرر ہیں انہوں نے انڈسٹریاں بند کر دی ہیں. بجلیاں دیکھیں نا, ریٹ بل آتے تھے, بجلی کا ریٹ اتنا مہنگا ہو گیا, گیس کا ریٹ اتنا مہنگا ہو گیا, جس وجہ سے اس کے اوپر جو ٹیکسز تھے, ٹیکسز اتنے ہو گئے ہیں, ان کے لیے خاص پلان بنانا. انڈسٹری تو ہماری باہر چلی گئی ہے. بس یہی مسئلہ ہے, یہی ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ان لوگوں کے خلاف جب کارروائی نہیں کرتے, ہم یہ کرتے ہیں کہ جی ایک بندہ جو بزنس کر رہا ہے, ایک بندہ جو کام کر رہا ہے, ان کو ریلیف دینے کے بجائے ان کے اوپر اتنا بوجھ ڈال دیتے ہیں کہ وہ اس بوجھ میں آ کے اپنا سیٹ اپ ہی بند کر دیتا ہے. اب پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے بزنس مین ہیں جو اس وقت مایوسی کا شکار ہیں. وہ مایوسی کیوں ہے؟ وہ مایوسی اسی وجہ سے ہی ہے کہ مہنگائی کی شرح اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ ان کو جو ہے وہ واسا کا الگ ٹیکس دینا ہوتا ہے, ایل ڈی اے کا الگ ٹیکس دینا ہوتا ہے, پراپرٹی الگ ٹیکس ہوتا ہے, اس کے علاوہ اوور آل بزنس کا الگ ٹیکس ہوتا ہے, اس کے علاوہ چائلڈ لیبر کی ڈپارٹمنٹ کو الگ جو ہے وہ معاملات, بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. اور جو میرے دیکھنے میں بھی آئی ہیں, بہت سارے ایسے دوست ہیں جن کو میں ملا ہوں اور میں نے یہ چیزیں آبزرو کی ہیں, وہاں پہ وہ جو ایک اچھا بزنس کر رہے ہیں لیکن ان کو اس لیول کا ریلیف نہیں پہنچ رہا. اگر دیکھیں ہمارے گورنمنٹ کے ادارے جو ہیں ان لوگوں کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں, ان لوگوں کو ریلیف دیتے ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر یہ مہنگائی, یہ غربت ختم ہو جائے گی. کیونکہ نوکریاں ملنی شروع ہو جائیں گی, جب جو نوکریاں ملیں گی عوام خوشحال ہوگی, پیسہ آئے گا, لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں کے اندر جو ہے وہ سکون سے رہیں گے, لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے, آپس میں جو ہے وہ حالات ٹھیک رہیں گے, تو لوگ باہر جانے کا بھی نہیں سوچیں گے, پاکستان کے اندر ہی ان کو بڑا اچھا مل رہا ہوگا. تو اس طرح کی چیزیں گورنمنٹ کو ایکشن لینا پڑے گا, خاص کر کے مریم نواز, اسپیشلی منافع خوروں کے خلاف ایکشن لینا ضروری ہے. منافع خوروں کے خلاف تو میں کہتا ہوں عبرت کا نشان بنانا چاہیے. جو اس طرح کا مافیا گروپ ہے, یہ مافیا گروپ جو اس مہینے پہ بھی نہیں بخش رہے لوگوں کو, یہ مافیا گروپ ختم ہونا چاہیے. اور اس منتھ جو ہے وہ رمضان المبارک کے مہینے سے پہلے, اور اس کے اندر جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں, جو منافع خوری کرتے ہیں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو عبرت کا نشان بنائیں. ایک دو کو بنائیں گے تو آٹومیٹکلی ہی سب لائن پہ آ جائیں گے. تو عبرت کا نشان بنانا بہت ضروری ہے تاکہ حالات بہتر ہوں, ریلیف ملے, اور جو ہمارے عوام خوش ہو, سکون سے روزے رکھے. عوام میں جو ہے نا وہ مایوسی چھائی ہوئی ہے, اس مایوسی سے ہم نے باہر نکالنا ہے. کیونکہ سب سے پہلا فیکٹ جو ہے نا, پہلے جو ضروریات زندگی ہے
وہ سب سے پہلے یہ ہے کہ ان کے لیے روٹی، جب روٹی ان کو ملے گی تو میں باقی چیزیں بعد کی. دیکھیں ایک وقت مسا اس کو روٹی ملتی ہے، وہ بھی اس سے چھن جائے تو وہ کہاں کھڑا ہوا ہے. بس یہی ہے نا، یہی ہمارے لیے سوچنے کی بات ہے. عظمت جھنجھڑ، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ناظرین وقت ہوا ہے بریک کا، بریک سے واپس آتے ہیں اپنے نیو ٹاپک. اسٹے ٹیونڈ.